अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खुशखबरी तो रेलवे का एक बहुत अहम मंसूबा KCR, जो कराची के शहरियों के लिए बहुत अहम है, उसके ऊपर बाकायदा तौर पर अगले माह काम का आगाज़ होने जा रहा है और इससे कराची के 7 लाख अफराद हर रोज़ मुस्तफ़ीद होंगे। उसको डिस्कस करेंगे और उसके बाद बारी आएगी ML1 की। आज हम आपसे डिस्कस करेंगे क्या वजह है कि इतना अरसा गुजर गया, ML1 के ऊपर काम का आगाज़ क्यों नहीं हो रहा। ये कैसे हो सकता है कि रेलवे का जिक्र हो और ML1 का जिक्र ना हो। तो हम उसको डिस्कस करेंगे। उसके अंदर कुछ पाकिस्तान अच्छे स्टेप्स ले रहा है ताकि इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो पाकिस्तान को कर्जा मिल रहा है चाइना से, वो सस्ते दामों मिले, बहुत महंगा कर्जा ना मिले। ये पाकिस्तान की नेगोशिएशन जारी है और उसके ज़रिए कोई 2-2.25 अरब डॉलर्स की बचत पाकिस्तान करने जा रहा है। उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि तीसरी खुशखबरी ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने लाहौर के साथ बिल्कुल दरिया रावी के ऊपर 1 करोड़ दरख्त लगाने का आगाज़ कर दिया। एक जंगल बसाया जा रहा है जो कि स्मार्ट जंगल है। इसके अंदर जॉगिंग ट्रैक भी होंगे, बागात होंगे, सेंसर लगे होंगे, बड़ा खूबसूरत और टेंटिंग का निज़ाम होगा। और प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया कि जो रावी अर्बन सिटी प्रोजेक्ट है, इसके जरिए 40 अरब डॉलर्स का रेवेन्यू इकट्ठा हुआ करेगा। उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं KCR का मंसूबा, जो सन 1964 में शुरू हुआ, 1999 तक चलता रहा। उसके बाद इसके अंदर इस कदर ज़्यादा नाअहली हो गई थी, करप्शन इस कदर ज़्यादा थी, इसको बंद कर दिया गया। अब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद इसकी फिजिबिलिटी बनना शुरू हुई है और इसी अगस्त के महीने में फिजिबिलिटी मुकम्मल हो जाएगी और काम का बाकायदा आगाज़ जो है, जो फेडरल हुकूमत की तरफ से, वो अगले माह सितंबर के अंदर शुरू हो जाएगा। वैसे सिंध हुकूमत कुछ पैचेस में काम कर रही है, तो उम्मीद है कि ये जो काम है इंशाल्लाह 2 से 3 साल के अंदर मुकम्मल होकर सन 2024 तक KCR का 43 किलोमीटर तवील ट्रैक मुकम्मल तौर पर फ़ाल हालत में मिलेगा। इसके लिए जो ओवरहेड ब्रिज बनाने हैं, जो अंडरपासेस बनाने हैं, जो आबादियों को साइड पे करना है, वो तमाम काम मुकम्मल हो जाएंगे और इससे रोज़ाना 7 लाख मुसाफिर जो हैं कराची के मुस्तफ़ीद हो सकेंगे और इस ट्रैक के ऊपर रोज़ाना 246 ट्रेन चला करेंगी। और अगर लागत की बात की जाए तो ये 2 अरब 60 करोड़ डॉलर्स की लागत में मुकम्मल होने जा रहा है। इतना अहम मनसूबा है। उसके बाद उम्मीद है कराची के अंदर जो ट्रैफिक के मसाइल हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मसाइल हैं, वो काफ़ी हद तक कम करने में मदद मिलेगी। उसके बाद दूसरी खुशखबरी ये है कि ML1 से मुतालिक हुकूमत पाकिस्तान चाइनीज़ जो हुक्काम है उनसे मुसलसल निगोशिएट कर रही है, रीनिगोशिएट कर रही है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने जो एस्टीमेट लगाया इस प्रोजेक्ट का, वो है 7 अरब 20 करोड़ डॉलर्स, जबकि चाइनीज़ जो है वो 9.5 अरब डॉलर्स का एस्टीमेट दे रहे हैं कि इस प्रोजेक्ट पे इतने पैसे लगेंगे। अब दोनों के दरमियान में जो गैप है वो 2.25 अरब डॉलर, 2 अरब 30 करोड़ डॉलर्स है। कुछ थोड़ा गैप नहीं है, 370 अरब रुपए का गैप चाइनीज़ ज़्यादा बता रहे हैं। अगर पाकिस्तान इतना कर्जा लेता है तो 370 अरब जो ज़्यादा लेगा उसका भी सूद अदा करना पड़ेगा, उसकी भी इंश्योरेंस अदा करनी पड़ेगी। तो पाकिस्तान चाइना के साथ निगोशिएट कर रहा है कि जनाब जितना एस्टिमेट हमने बताया आप उस पर काम शुरू करें। अगर खुदा न खासा इसी वजह से डिले होता है या कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाती है तो हम इसको रीनिगोशिएट कर लेंगे। लेकिन चाइनीज़ साइड कहती है कि आप पहले रेट हमारे वाला दें, उसके बाद इस पर काम का आगाज़ होगा। लेकिन पाकिस्तान फिलहाल अपने स्टांस पर अड़ा हुआ है। इस मुतालिक एक अहम फैसला जुलाई के महीने में चाइना और पाकिस्तान की JCC की मीटिंग में होना था, वो दासू डैम पर होने वाले हमले के बाद मुलतवी कर दी गई। उम्मीद है सितंबर या अक्टूबर, यानी कि अगले महीने या उससे अगले महीने ये दोबारा मीटिंग होगी। उसके अंदर पाकिस्तान इस मसले को उठाएगा और दोनों मुल्क जो है इसको खुश उसलूबी से हल कर लेंगे। अब याद रखिएगा कि बड़े प्रोजेक्ट्स जो होते हैं इनके अंदर बचतें भी बड़ी होती हैं और टीका भी बड़ा लगता है। तो अगर इस प्रोजेक्ट के अंदर 370 अरब रुपए हम घर से बचा के चलें तो हम कितने ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। इसमें बहुत जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका खमियाजा जो है हमें प्राइवेट बिजली घरों की तरह, IPPs की तरह 35-40 साल अदा करना पड़ेगा। एक और प्रॉब्लम हुकूमत को आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर जो चाइनीज़ कंपनियां CPEC के या दीगर प्रोजेक्ट कर रही हैं, वो सिर्फ 8 से 10 कंपनियां हैं। उन्हीं के मामला तय हुए हैं ब्यूरोक्रेसी के साथ, उन्हीं के सियासतदानों के साथ गठजोड़ है और वही हर दफ़ा ठेका ले लेती है। इस वजह से प्रोजेक्ट की कीमत कम नहीं हो पाती। अगर हुकूमत कोशिश करे, रीनिगोशिएट करे, तो चाइना के अंदर जो बड़ी कंपनियां हैं, मल्टी बिलियन कंपनी कहते हैं, वो 800 कंपनियां हैं। उनमें से अगर 80 कंपनियां भी पाकिस्तान आकर बिडिंग में हिस्सा लेती हैं, एक दूसरे के मुकाबले पर आती हैं और इस कॉन्ट्रैक्ट को कम से कम कीमत पर विन करने की कोशिश करते हैं, तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा फायदा है। उसी के साथ साथ पाकिस्तान जो है इस प्रोजेक्ट के लिए जो शरह सूद है
اس کو صرف 2.4% تک لاک کرنے کی درخواست کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو انشورنس کی کاسٹ ڈالی جاتی ہے بلا وجہ پاکستان کے اوپر، ویسے ایک پروجیکٹ میں ہوتی ہے لیکن اتنی نہیں ہوتی، اتنی پاکستان کو ڈال دی جاتی ہے، اور اس میں ہمارے افسران بھی شامل ہوتے ہیں۔ اوبیسلی انہوں نے کچھ مال پانی لیا ہوتا ہے چائنیز سے بھی، باقی امریکن کمپنیوں سے بھی، تمام سے۔ تو پاکستان کی کوشش ہے اس کو 2.4% کے اوپر لاک کر کے یا اس سے کم پر اس کو کیا جائے، تاکہ پاکستان کے اوپر اس کا برڈن کم ہو۔ اور جیسے اس کے اوپر نیگوسیشن مکمل ہوتی ہے تو یہ منصوبہ 4 سے 5 سال کے اندر پاکستان کا ٹوٹل جو تقریباً 1800 کلومیٹر کا ٹریک ہے اس کو نیا کر دے گا۔ اس ٹریک کے اوپر 160 کلومیٹر کی رفتار سے ٹرین چل پائے گی۔ اس وقت اس ٹریک کے اوپر جو اوسط رفتار ہے ٹرین کی وہ 70 سے 80 کلومیٹر ہے۔ پھر اس کو بریک لگ جاتی ہے، کبھی پٹری کمزور آ جاتی ہے، کہیں سے ٹرین کے سامنے سے کوئی چیز گزر جاتی ہے، سپیڈ ریڈیوس کرنی پڑتی ہے، کہیں پر اسٹیشن آ جاتا ہے۔ تو اس کے بعد اوسط سپیڈ جب 160 ہو گئی، یعنی کہ موجودہ سے ڈبل ہو جائے گی، تو پاکستان کے لیے کافی ہے۔ ہم آپ کو گاہے بگاہے بتاتے رہے کہ ہمیں جو بلٹ ٹرین ہے اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ بلٹ ٹرین کا کرایہ اس قدر زیادہ ہوگا، جو ہماری 80-90% آبادی ہے اس کرایے کو افورڈ نہیں کر پائے گی۔ اسی طرح یہ کہ آپ ایک متوسط طبقے کے شخص کو کہیں کہ تم نے مرسڈیز گاڑی مجھ سے لے لو اور اس کو چلاؤ، وہ غریب آدمی ہے، متوسط آدمی، اس کا پیٹرول پورا نہیں کر سکے گا، اس کے اسپیئر پارٹ نہیں خرید سکے گا۔ تو اس کی نسبت اگر آپ اس کو ٹوٹا گاڑی دے دیں یا نسان دے دیں، اس طرح کی نسبتاً چھوٹی گاڑی دے دیں تو شاید اس کو افورڈ کر لیں۔ تو یہی چیز ہے، پاکستانی قوم فی الحال بلٹ ٹرین افورڈ نہیں کرتی۔ اور پھر جو ہمارا ڈسٹنس ہے لاہور سے کراچی کا اوسطاً جو تقریباً 18 گھنٹے لیتا ہے، جب سمٹ کر یہ 8 سے 6 گھنٹوں میں آ جائے گا تو ہمارے لیے یہی بہت بڑی نعمت ہوگی۔ اس کے بعد چلتے ہیں آج کی تیسری کو آخری خوشخبری کی طرف۔ وہ ہے کہ پرائم منسٹر نے لاہور کے ساتھ بالکل ایک بڑے جنگل کا سنگ بنیاد رکھا ہے۔ اس جنگل کا ایریا جو ہے وہ 24,000 کنال ہے۔ اس کے اندر 1 کروڑ درخت لگائے جائیں گے۔ ویسے ابتدائی درخت لگانا شروع کر دیے گئے ہیں، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ لاہور کے اندر جو پولوشن کا فیکٹر ہے اس کو بہت زیادہ کم کرنے میں مدد ملے گی۔ یہ رکھ جھوک کا جنگل پرانا جنگل ہے، ویسے حدود اس کی شیخوپورہ کے اندر آتی ہے، لاہور اور شیخوپورہ کے بارڈر کے اوپر ہے، لیکن اتنا خاص جنگل نہیں تھا۔ اس کو بڑھایا جائے گا، اس کے اندر بڑی اچھی چیزیں ڈالی جائیں گی، سمارٹ جنگل، اس طرح کہ اس جنگل کے اندر کیمپنگ کے لیے باقاعدہ سپاٹس بنائے جائیں گے، رات گزارنے کے لیے لوگوں کے وہاں جا کر ریکریشن کے لیے سپاٹس بنائے جائیں گے دریا کے کنارے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جاگنگ ٹریکس بنائے جائیں گے۔ پھر مختلف جو پھل لاہور کے قریب ہوتے ہیں، مثلاً امرود ہوتا ہے، لیچی ہوتی ہے، جامن ہوتا ہے، آم ہوتا ہے دیسی، ان تمام جو پھل ہیں ان کے چھوٹے چھوٹے باغات وہاں پر کافی سارے مختلف اقسام کے لگائے جائیں گے، تاکہ لوگ وہاں جائیں، وہاں جا کے فریش فوڈ خریدیں، وہاں پہ ایک نئی ایکٹیویٹی جنریٹ ہو۔ اس کے علاوہ فوڈ کورٹس یہاں پر بنائی جائیں گی، بڑا خوبصورت اس کا نظارہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر اس جنگل کی وجہ سے 14 اقسام کے جو مہاجر پرندے تھے، جو سائبیریا وغیرہ سے دوسرے ملکوں سے آتے ہیں پاکستان، خصوصاً سردیوں کے دنوں میں، جو لاہور کے اندر پولوشن کی وجہ سے روٹ گئے تھے، وہ دوبارہ لاہور آنے لگیں گے۔ ہم ان پرندوں کو دیکھ کر بھی محظوظ ہو سکیں گے۔ پھر اس کی وجہ سے ایک نئی اکانومی جنریٹ ہوگی، لوگوں کو وہاں روزگار ملے گا۔ اور پرائم منسٹر نے اعلان کیا کہ جو راوی اربن سٹی پروجیکٹ ہے، اس کے ذریعے $40 ارب کا ریونیو اکٹھا ہوا کرے گا۔ پھر اس جنگل کو محفوظ بنانے کے لیے ہواوے سے ایک معاہدہ ہوا، جس کے تحت یہاں پر سینسرز لگیں گے، سرویلنس کیمراز لگیں گے، تاکہ اس جنگل کو نقصان کو نہ پہنچائے، اس جنگل کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کی جا سکے۔ تو بڑا اچھا پروجیکٹ ہے، پنجاب کی حد تک یہ بہت اہم ہے۔ اسی کے ساتھ ایک اہم پروجیکٹ گزشتہ دنوں پرائم منسٹر نے اس کا آغاز کیا، وہ تھا لاہور کے اندر دنیا کا سب سے بڑا میاں واقعی فارسٹ جو ہے اس کو لگایا گیا۔ 12.5 ایکڑ کا یہ ایریا تھا، جس کے اوپر 1,60,000 درخت لگائے گئے۔ میاں واقعی وہ میتھڈ ہوتا ہے جس کے اندر تھوڑے ایریا کے اوپر آپ بہت زیادہ ڈینسلی پاپولیٹڈ درخت لگاتے ہیں۔ تو بھی پاکستان کے اندر اس کا رواج چل پڑا ہے۔ اب تو اسلامی تنظیمیں جیسے دعوت اسلامی ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہی ہے، کوئی 250 کے قریب جنگل وہ کراچی کے اندر لگا رہے ہیں۔ تو باقی جو اسلامی تنظیمیں ہیں ان کو بھی اس کام میں آگے بڑھنا چاہیے، تاکہ پاکستان کے اندر یہ درختوں کی کمی ہے اس کے اوپر جلد از جلد قابو پایا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان سے متعلق ہمیں اچھی خبریں پہنچانے اور آپ کو سننے کی توفیق دیتا رہے۔ اللہ نگہبان۔